नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जिस तरह के आपने पहले भी देखा कि हम अपने भाई और ये मेरे बड़े भाई और अल्हम्दुलिल्लाह यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के बड़े ही परवाने हैं और हमने पहला भी इनका इंटरव्यू एक लगाया था। ये भाई अज़ीमुर्रहमान साहब हैं और मैं इनको भाई अज़ीमुर्रहमान यज़दानी साहब कहता हूँ क्योंकि यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह से इनकी जो है ना मोहब्बत एक अलग ही है। बड़े बड़े परवाने मैंने देखे हैं लेकिन माशाल्लाह इनकी जो है ना वो मिसाल नहीं मिलती। तो जो आजमाइशें हैं, जो तंगियाँ हैं और जो परेशानियाँ इंसान को आती रहती हैं, ये तो नबियों की सुन्नत है। नबियों पर भी परेशानी आई है और हर इंसान पर जो है ना आजमाइश आ जाती है और जब अल्लाह ताला की आजमाइश आ जाती है तो आकर ही रहती है। बस अल्लाह ताला हमको उस पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए। अज़ीमुर्रहमान भाई के साहबज़ादे ये जो बैठे हैं, इनका नाम हाफ़िज़ हबीबुर्रहमान यज़दानी, जो कि हाफ़िज़ कुरान है माशाल्लाह बच्चा, पिछले 1 साल से जो है ना वो कैंसर के मर्ज़ में जो है ना मुब्तला है। तो आए हम भाई अज़ीमुर्रहमान साहब से पूछते हैं कि इनके साथ क्या मामला हुआ और किन किन हालात से ये गुज़रे हैं। तो इंशाल्लाह हम पूछेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है भाई? तबीयत ठीक है माशाल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। अच्छा, सबसे पहले ये बताएं कि ये बच्चा माशाल्लाह हबीबुर्रहमान यज़दानी कब पैदा हुआ और इसका जो है ना नाम आपने किस वजह से ये नाम रखा है? और भी तो बहुत ज़्यादा नाम है लेकिन आपने यही नाम क्यों रखा? एक्चुअली बात यह है कि अहले हदीस होने से पहले हम दुनियादार लोग थे। हमें बिल्कुल यानी कि मुसलमान तो थे लेकिन दुनियादारी में थे हम। तो अहले हदीस होने के बाद ना तो यज़दानी साहब की तकरीरें सुनने का मौका मिला। तो लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद उनके महल्ले में अहमदपुरे में ना मस्जिद है, उधर से लाइब्रेरी से अक्सर केस्टें सुनने का मौका मिलता रहता था। तो केस्टें मैं वो ले आता था, कुछ सुन ली, वापस कर दी। तो उसी दौरान एक केसर मुझे उनकी वो आखिरी बाम वाली मिली ना, वो केसर ने मेरी ज़िंदगी का काया पलट के रख दी। वो मैं तकरीबन 2 माह तकरीबन टेंशन में रहा वो केसर सुनने के बाद। मेरे तवक्को में नहीं था कि वो ऐसी केसर मिलेगी जिसमें ज़ख्मियों की आवाज़ें आ रही हैं। तो वो मैं ही बयान कर सकता हूँ कि मेरे दिल की कैफियत क्या थी। तो उस टाइम वो केसट के बाद यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा एहसान ज़हीर रहमतुल्लाह अलैह, उनसे मेरी मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ गई क्योंकि उनका जो जज्बा अल्लाह के नबी की हदीस के लिए बहुत ही आला जज्बा था। मैंने आज तक किसी आलम में इतना जज्बा नहीं देखा। तो जब भी उनका नाम आता है दिल में, मैं वो लफाज नहीं है मेरे पास मैं बयान करूं कि दिल की कैफियत ही चेंज हो जाती। तो वो जज्बे को मद्देनज़र रखते हुए मैंने अल्लाह से वादा किया, अल्लाह मुझे जो भी औलाद देगा मैं अल्लाह के नबी की हदीस के लिए वक़फ़ करूँगा और नाम भी उसका हबीबुर्रहमान रखूँगा। और यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह का जज्बा अलग ही था। खंजर लगने के बाद भी उन्होंने माशाल्लाह पहले से ज़्यादा नबी पाक की हदीस का अच्छे तरीके से बयान किया और कुरान पढ़ना भी उनका बहुत अच्छा अंदाज़ था। तो मैंने बेटे का नाम हबीबुर्रहमान रखा। तो माशाल्लाह फिर इसको हिफ़्ज़ कराया। बड़ा ज़हीन बच्चा अल्लाह की मेहरबानी से। तो पिछले साल ही में हमें पता चला ये थोड़ा ना कभी कभार ये इसको बुखार रात को हो जाता, दिन को फ्रेश रहता था, रात को बुखार हो जाना। हमने तवज्जो नहीं दी, हमने कहा चलो ये मामूली मामला है, मेडिसिन ली इधर उधर से। चलते चलते हमें ये गिले रोड गुजरांवाला में एक डॉक्टर मलक दनान है, उनके पास लेके गए। वो इस बच्चे को देखते ही सूरत समझ गया, लेकिन उसने हमें नहीं बताया। उसने इसका एक आधा टेस्ट करवाया, उसको टेस्ट के बाद उसने कहा इसको लाहौर ले जाएँ। हमारे देखने में तो बच्चा बिल्कुल ठीक था। हमने कहा मामूली बुखार होता है तो कोई ऐसा कोई बड़ा मसला नहीं है। तो लाहौर लेके गए हैं हम। फिर रात के 2 बजे पहुँचे हैं। मेरे बहुत ही बड़े प्यारे दोस्त भाई शेख कामरान साहब हैं लाहौर में, वो कराची में थे। पिछले साल अप्रैल की बात है, तकरीबन 8 अप्रैल की ना। मैंने उनको कॉल की, मैंने कहा ये भाईजान ये मामला हुआ है। तो मैं अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने बड़े यानी कि इन चीज़ों से अल्लाह ताला सबको बचा के रखे। हॉस्पिटल वाले मामले ना बड़े सख्त मामले होते हैं, तो अल्लाह ताला सबको बचा के रखे। मैंने उनको कॉल की, कराची में थे वो, उन्होंने अपने कज़न को फ़ोन किया, कहने इसको लाहौर लेके पहुँचो तुम, आगे से वो आपको ना रिसीव कर लेंगे। तो रात हम 2 बजे हॉस्पिटल पहुँचे हैं।
تو بھائی جاز ہیں ان کے کزن ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے, بہت تعاون ہے ان کا. اس ٹائم بھی کیا, ابھی تک ماشاءاللہ وہ میرے سے زیادہ بچوں پہ اس بچے پہ توجہ دے رہے ہیں. وہ دن رات انہوں نے اس بچے کے لیے وقف کر دیا. تو وہ ہم وہاں پہنچے, انہوں نے جاتے اس کو ایڈمٹ کیا, تو ایک آدھی رپورٹ کی ہے انہوں نے, لیکن ہمیں ڈاکٹر بتا نہیں رہے تھے کہ کیا معاملہ ہے. میں پوچھتا رہا ہوں, اور یہاں علامہ احسان علی ظہیر بھی مجھے یاد ہے, آخری تقریر میں انہوں نے کہا تھا کہ بیٹے کی محبت صرف باپ جانتا ہے, اوروں کو نہیں پتہ کہ بیٹا کیا ہے. تو پریشانی ٹھیک ٹھاک تھی. میں بلکہ ان لوگوں کو بھی یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں, کوئی ایسا معاملہ ہو جائے, بچوں کی پریشانی تو نہیں دیکھی جاتی, لیکن اللہ سے رجوع کریں, اللہ سے رجوع کریں, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں, بلکہ سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بچے کو کچھ نہ ہو. تو وہ ٹیسٹ وغیرہ کے معاملے میں 15-20 دن ایسے ہی گزر گئے. وہ ٹیسٹ وغیرہ کرتے رہے. میں ڈاکٹروں سے پوچھتا رہا ہوں کہ ہمیں کچھ بتائیں. وہ کہنے ہیں بچہ آپ کا سیریس ہے. میں نے کہا بتائیں تو صحیح کچھ. پھر انہوں نے CT اسکین کرایا, اس میں اس کو کینسر آ گیا پھیپھڑے میں پسلیوں کے قریب. تو جب یہ بات سننے والی تھی, یا میں جانتا ہوں یا میرا اللہ جانتا ہے, میں نے اللہ سے کہا یا اللہ, میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہ بچہ آپ کے نبی کی حدیث کے لیے وقف کر رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ آپ نے صحت دینی ہے اس کو. آزمائش تو ہے وقتی طور پہ, تو ظاہر والد ہے, پریشانی تو ہو جاتی. تو اس میں علاج چلتے چلاتے پھر انہوں نے ہمیں کہا کہ ہم آپریشن کریں گے اس کا. آپریشن انہوں نے کیا 3-3.5 ماہ پہلے غالباً 5 گھنٹے کا آپریشن, 6 گھنٹے کا آپریشن تھا بیٹے کا. رات کو میں اس کے پاس ہی تھا, صبح 7 بجے آپریشن کا ٹائم دیا انہوں نے. میں نے بیٹے سے پوچھا کوئی پریشانی کسی قسم کی. اس نے کہا کوئی اللہ کا شکر ہے, کوئی کسی قسم کا معاملہ نہیں ہے. حالانکہ اس کنڈیشن میں مریضوں کو دیکھتا ہوں, آپریشن کا نام ہی ایسا ہے, گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. یہ خود آپریشن تھیٹر میں گیا ہے. تو وہ 6 گھنٹے کا جو ٹائم آپریشن تھیٹر کا تھا, وہ بھی بڑا مشکل ترین ہوتا ہے. آپریشن تو ہو ہی رہا ہوتا ہے, لیکن جو پیچھے رشتہ دار و باپ, ان کے لیے تو پریشانی الگ سے ہی ہوتی ہے نا, کہ پتہ نہیں کیا معاملہ ہوتا ہے کیا نہیں. تو آپریشن تقریباً 5 گھنٹے کے بعد اس کو جب ہوش آیا, تو اس نے کہا میرے والد کو بلاؤ. میں آپریشن تھیٹر گیا ہوں, اس کو ہوش میں تھا. میں نے پوچھا ہاں بیٹا کیا حال ہے؟ کہتا اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہوں. تو میں نے کہا حافظ قرآن پہ بیٹے ہو, جتنی بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو, اللہ تعالیٰ جلدی صحت دے دیں گے, اور جتنی بھی تلاوت کر سکتے ہو تلاوت جاری رکھو. تو وہ چلتے چلاتے اس کا آپریشن ہوا, اللہ کا شکر ہے. اس کے بعد پھر شعاؤں کا معاملہ آیا, شعائیں بھی لگوائی ہیں. تو اب کوئی ایسے معاملہ چل رہے ہیں کہ یہ کیمو وغیرہ لگ رہی ہے. باقی اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کافی صحت پہلے سے دی ہے اس کو. تو انشاءاللہ جلدی سے جب ہوگا, اور انشاءاللہ اللہ کے نبی کی حدیث کا پرچہ یہ بلند کرے گا اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ. ماشاءاللہ. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اس بچے کو, حبیب الرحمان یزدانی کو, عالم بنانے کا خیال آپ کے ذہن میں کیسے آیا ہے؟ اور آپ اس کو گھر میں ماشاءاللہ یزدانی صاحب ہی کہتے ہیں, تو یہ آپ جو ہے نا مجھے بتائیں کہ یہ خیال آپ کو کیسے؟ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں, وہ ایک کیسٹ ہی میری جو آخری کیسٹ بامب الاسٹ والی, اس نے میری زندگی کی کایا پلٹ کے رکھ دی. جو میں جانتا ہوں یا میرا اللہ جانتا ہے, اس میں جب میں نے وعدہ کیا اللہ سے, تو گھر کا ماحول ہی ایسا تھا. یزدانی صاحب کی تقریریں سننی, یہ اس کے موبائل میں نے دیکھا کہ یزدانی صاحب کی تقریر سن رہا ہے, اور سنتا سو گیا جا کے. میں نے خود ہی بند کی. تو اس کو بھی یزدانی صاحب سے بڑی لگن ہے. اب تک کہ میں دیکھ رہا ہوں اللہ کے مریض ہے, تو میں اس کے روم میں بھی گیا ہوں, تو یہ یزدانی صاحب کی تقریر سن رہا ہے, تو اس کو بھی یزدانی صاحب سے بڑا لگاؤ ہوا. تو میں نے دیکھیں, اگر میں نے نیت کی ہے کہ اللہ کے نبی کی حدیث کے لیے, یہ سارا بینیفٹ یزدانی شہید رحمۃ اللہ علیہ کو جاتا ہے. تو جب تک یہ انشاءاللہ ان کے مشن کو زندہ کرے گا, ان کو وہ ثواب کے برابر کے حقدار ہیں. علامہ شہید بھی رحمۃ اللہ علیہ, کیونکہ ان کے کیسٹوں کی وجہ سے, ان کی وجہ سے میں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ یہ بچہ میں اللہ کے نبی کی حدیث کے لیے وقف کرتا ہوں. ماشاءاللہ. اللہ پاک اس کو جو ہے نا جلد از جلد صحت عطا فرمائے, اور اپنے دین کے لیے جو ہے نا اس کو منتخب کرے. اچھا, یہ بتائیں کہ بیٹے کی پریشانی اور پھر ماشاءاللہ کاروبار, ان دونوں چیزوں کو آپ نے کیسے سنبھالا, کیسے ہینڈل کیا؟ دیکھیں جی, جب بندے پہ کوئی آزمائش یا مصیبت آتی ہے, اس کی اللہ تعالیٰ اس کی مدد بھی فرماتے ہیں. تو میں وقتی طور پہ تو بہت زیادہ پریشان ہوا. میرے بڑے پیارے بھائی شیخ کامران صاحب ہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ کسی قسم کی پریشانی نہیں لینی, میں انشاءاللہ تمہارے ساتھ ہوں. میں نے بہت کم لوگ دیکھے ہیں ایسے کہ جو مشکل وقت پہ ساتھ دیں, تو انہوں نے ابھی تک میرا ساتھ دے رہے ہیں, پہلے بھی دیا ہے, اب تک دے رہے ہیں. دن رات مالی طور پہ میری بہت زیادہ ہیلپ کی ہے انہوں نے, وقت بھی بہت زیادہ دیا, اب بھی دے رہے ہیں. اور اس کے بعد شیخ جاز صاحب ہیں, اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی دے, انہوں نے بھی اس بچے کے لیے اپنی زندگی
अपना टाइम वक़फ़ कर दिया हुआ है। जब से ये बीमार है वो दिन रात इसी के पास। मैंने भी शायद इतना टाइम नहीं दिया जितना माशाल्लाह शेख जाज साहब ने दिया। अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत वाली। आमीन माशाल्लाह। अच्छा, इस मुश्किल वक़्त में आपका जो साथ सबसे ज़्यादा है वो किसने दिया, या आपने सिर्फ ये अकेले ही सारा जो है ना मामलात हैंडल करते रहे? साथ आपका माशाल्लाह कारोबार भी है और फिर बच्चे की बीमारी, ऑपरेशन, कभी लाहौर जा रहे हैं कभी आ रहे हैं, तो ये कैसे हैंडल किया आपने सारा? दरअसल देखें जी, जब बंदा कोई साथ, किसी बंदे पे कोई आज़माइश आ जाती है ना, कोई साथ ये भी कह दे या घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो उस पर भी जो बंदे को काफ़ी तसल्ली मिल जाती है। जैसे मैंने बताया शेख कामरान साहब हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। वो मेरे एक बाजू की तरह है माशाल्लाह। वो दिन रात मेरे साथ ही हैं। वो बड़ा तावन किया उन्होंने, अब तक कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनको मज़ीद तौफीक दे, हिम्मत दे, अल्लाह ताला उनका कारोबार बेहतर करे। बहुत अच्छे आदमी। मैंने बहुत कम लोग ऐसे देखे हैं जो अल्लाह की रज़ा के लिए साथ चलते हैं, बहुत कम लोग हैं माशाल्लाह। अच्छा, आखिर में आप हमारे नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहेंगे बच्चे के हवाले से? कोई मैं सब वालिदैन को यही कहना चाहता हूँ, अल्लाह की तरफ से कोई आज़माइश आ जाए तो परेशान नहीं होना, अल्लाह से रुजू करना है। अल्लाह ताला की ही तरफ से ये आज़माइश आती है, वो अल्लाह ताला ने ही ख़त्म करनी है। तो जितना भी हो सके अल्लाह से रुजू करें, सदका खैरात करें। बाकी अल्लाह ताला इंशाल्लाह बंदे की वक्ती तौर पर तो परेशानी होती है, और लेकिन अल्लाह ताला ख़त्म कर देते हैं। माशाल्लाह। अच्छा, बच्चे ने हिफ़्ज़ किया है या आपने सिर्फ अभी इसका नाम रखा है, आगे इसको आलम बनाने का सोचा हुआ है या हिफ़्ज़ किया हुआ? हाँ माशाल्लाह, इसने 2 साल पहले जब कोरोना था इसने तरावियाँ पढ़ाई, लेकिन बीमारी का तो पता ही नहीं था कि इसकी इतनी बड़ी बीमारी है। तरावियाँ पढ़ाई बहुत अच्छी, यानी कि क्लास में बहुत अच्छे नंबरों में आता रहा है ये, और माशाल्लाह बहुत ज़हीन बच्चा है। तो हिफ़्ज़ किया हुआ इसने माशाल्लाह, 1 साल के अंदर अंदर इसने हिफ़्ज़ कर लिया था, और माशाल्लाह अभी ये आपको तिलावत करके भी सुनाएगा। बहुत ज़हीन बच्चा है। अल्लाह ताला इसको ये ज़ानिशी रहमतुल्लाह अलैह और नबी पाक की सुन्नत को ज़िंदा करने की तौफ़ीक दे। आमीन माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अच्छा माशाल्लाह, हमारे साथ जो है ना वो बच्चा भी मौजूद है जिनका नाम भाई अज़ीम रहमान यज़दानी साहब ने जो है ना यज़दानी शेख रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर रखा है, और उनके मिशन के लिए माशाल्लाह इन्होंने कुर्बान किया हुआ है। तो हम जो है ना बच्चे से बात करते हैं और इसका जज्बा देखते हैं। हालांकि इतनी बीमारी की हालत में और इतनी परेशानी की हालत में भी शुहदाए अहले हदीस से मोहब्बत करते हैं और उनकी तकरीरें सुनते हैं। तो हम इंशाल्लाह इनसे पूछते हैं कि इनका हाल क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका क्या हाल है आप साहब? जी माशाल्लाह बहुत बेहतर हूँ, पहले से अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन इकराम, हमारे भाई के लिए, बच्चे के लिए दुआ भी करें कि अल्लाह पाक इसको जल्द से जल्द सेहत दे। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो आलम नहीं हमने बनाना कि जो सिर्फ कैस्टें सुन के आलम बने हुए हैं, वो नहीं। इंशाअल्लाह रहमान आलम बामल बनाएंगे, ताकि जो है ना ये ख़ुद भी जो बयान करेगा वही जो है ना घर के अंदर भी इंशाअल्लाह रहमान सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर में भी इन्होंने वो सारा कानून राइज करना है, और इंशाअल्लाह आलम बनेगा आपकी दुआओं से, और इंशाअल्लाह आपको मज़ा भी आएगा जब ये कुरान पढ़ेंगे। मेरे हिसाब से बड़े खुश नसीब हैं वो माँ बाप जिनके बच्चे हाफ़िज़ कुरान हैं, और जब ये कुरान पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक माँ बाप के दर्जात बुलंद फरमाते हैं। तो आप हमें कोई तलावत सुनाएंगे कुरान पाक की? जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ صحیح بات ہے ناظرین کرام، ماشاء اللہ دل خوش ہو جاتا ہے. اچھا آپ نے کبھی کوئی اسپیچ وغیرہ بھی کی ہے یا نہیں کی؟ نہیں، ابھی تک کوئی اسپیچ وغیرہ نہیں کی. جو سنتے ہیں اس میں سے کچھ ہمیں سنا دیں. کوئی یزدانی شہید رحمۃ اللہ علیہ کا کوئی شعر یا کوئی کوئی نہیں، کوشش کریں انشاءاللہ اللہ خیر کرے. نہیں آتا مجھے. ناظرین کرام، صرف آپ کو پتہ ہے کہ بیماری کی حالت میں بندہ ماشاءاللہ نے بہت اچھی تلاوت کی ہے. اللہ پاک والدین کے لیے جو ہے نا یہ صدقہ جاریہ بنائے اور اللہ پاک شہداء اہل حدیث کے درجات بلند فرمائے. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں ان لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. میں بہت سارے ایسے لوگوں کو نہیں جانتا، باہر سے کالیں آئی ہیں سعودیہ دبئی سے اس بچے کی صحت کے حوالے سے. کافی لوگوں کو میں نہیں جانتا، لیکن میں ان کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے میرے بیٹے کے لیے خصوصی دعائیں کی ہیں اور مزید دعائیں کیجیے گا اور اللہ پاک اس کو جلدی جلدی صحت دے اور نبی پاک اس حدیث کا چرچہ بلند کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ جی، تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ جو سعودی عرب میں بھی ہیں بیت اللہ کا حج کرتے ہوئے بھی دعا کریں. انشاءاللہ اللہ پاک سنتے ہیں، ہر جگہ پر سنتے ہیں، لیکن وہاں پر تو ایک عجیب ہی جو ہے نا منظر ہوتا ہے. تو دعا کریں انشاءاللہ الرحمن یہ بچہ کل کو بڑا ہو کر دین کا عالم بنے گا. انشاءاللہ جو دعائیں کریں گے لوگ ان کو بھی ثواب ملے گا اور انشاءاللہ والدین کے لیے بھی جو ہے نا صدقہ جاریہ ہے. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.